अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तैयब मलिक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आप सबका एक बार फिर से खुशामदीद। आज फिर कुछ ताज़ा खबरों के साथ आपके सामने हाजिर हैं। पाक अफगान ताल्लुकात एक बार फिर से कशीदगी का शिकार हो चुके हैं। पाकिस्तान में दहशतगर्दी की नई लहर के पीछे तालिबान हैं या फिर इंडियन एजेंट्स। पाकिस्तान से पकड़े जाने वाले 4 अफगानी दहशतगर्दों ने कौन कौन से इंकिशाफात किए और पाक फ़ौज ने तालिबान को ख़बरदार किया कि अगर तालिबान मज़ीद दहशतगर्दी की कोशिश करते हैं तो उनके साथ क्या होगा। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के हवाले से इंतहाई अहम खबरें आपसे शेयर करने जा रहे हैं और ख़ित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल पर भी नज़र डालते हैं। तो चलिए चलकर शुरू करते हैं। नाजरीन, खबर कुछ इस तरह से है कि बलूचिस्तान से 4 अफ़गानी दहशतगर्द गिरफ्तार हुए, जिन्होंने कई ऐसे इंकिशाफात किए कि जिससे हकीकत वाज़े हो गई कि दहशतगर्दी के पीछे असल है कौन। आपने देखा कि गुज़श्ता दिनों से पाकिस्तान में दहशतगर्दी की एक नई लहर ने जन्म लिया। पहले खटक अकोड़ में मौलाना हामिदुल हक को निशाना बनाया गया और फिर बनू छावनी पर हमला किया गया। यही वजह है कि पाक फौज हरकत में आई और सख्त कार्रवाई की गई। बनू छावनी हमले के हवाले से ISPR ने बयान दिया कि बनू छावनी पर 4 मार्च को शिद्दत पसंदों का हमला सिक्योरिटी फोर्सेज ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए नाकाम बना दिया। सिक्योरिटी फोर्सेज ने फौरी जवाबी कार्रवाई में 16 दहशतगर्द हलाक कर दिए। कार्रवाई में 4 खुदकुश बमबार भी मारे गए। बयान में कहा गया कि जवाबी कार्रवाई में 5 फौजी एहलकार भी जान से गए, जबकि 13 शहरियों की अमवात हुई। हमले में 32 अफराद जख्मी भी हुए। इसके अलावा इंतहाई अहम खबर यह है कि पाक फौज ने कहा है कि इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स के मुताबिक हमले में अफगान शहरी मुलविस हैं। पाक फौज ने तालिबान पर वाज़े कर दिया कि पाकिस्तान अपनी सरहदों के दिफा और दहशतगर्दी के खात्मे के लिए हर ज़रूरी इकदाम उठाने का हक महफूज रखता है। बयान में कहा गया कि पाकिस्तान अफगान अबूरी हुकूमत से तवक्को रखता है कि वो अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करेगी। तवक्को है कि अफगान अबूरी हुकूमत पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी की सरगर्मियों के लिए अपनी ज़मीन इस्तेमाल होने से रोकेगी। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज हर किस्म की शिद्दत पसंदी के खात्मे के लिए गैर मुतज़लज़ल अज़म रखती हैं। नाजरीन, इसी दौरान एक और अहम पेशरफ्त ये सामने आई कि 5 मार्च को बलूचिस्तान की पाक अफगान सरहद से 4 अफगानी दहशतगर्द गिरफ्तार कर लिए गए, जो कि एक बहुत मौसर और बहुत बड़ी कामयाबी है। बलूचिस्तान में पाक अफगान सरहद के करीबी इलाके टोबा काकड़ी में ऑपरेशन के दौरान 4 दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया गया, जिनसे तफ्तीश में अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दरअंदाजी के मजीद सबूत सामने आए। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि 5 मार्च 2025 को गिरफ्तार किए गए दहशतगर्दों से क्लाशन कोफे, दस्ती बम और दीगर आतिशी असला बरामद हुआ। गिरफ्तार दहशतगर्दों ने दहशतगर्दी की बड़ी कार्रवाई की मंसूबाबंदी कर रखी थी, जिसका उन्होंने एतराफ़ भी किया। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में अफ़गान दहशतगर्दों के मुलविस होने में बतदरीज इजाफा हो रहा है। अफ़गानिस्तान से दहशतगर्दों की पाकिस्तान में दरअंदाजी बढ़ने लगी है। मुख्तलिफ दहशतगर्द तंजीमों को अफ़गान तालिबान की मुकम्मल हिमायत, सहूलत कारी और सरपरस्ती हासिल है। एक गिरफ्तार दहशतगर्द ने एतराफ़ी बयान में कहा कि मेरा नाम असामुल दीन है, वालिद का नाम गुलशाद है, मैं अफ़गानिस्तान से आया हूँ। हमारा नज़रिया हमारी ट्रेनिंग है। मेरे पास 2 बंदूकें, 2 क्लाशनकोफ, 1 ग्रेनेड और दीगर असलहा था। हम अफ़गानिस्तान से 3 दिन पहले पाकिस्तान में दाखिल हुए। हम सरहदी बाड़ के ज़रिए रात में चोरी से पाकिस्तान में दाखिल हुए। दहशतगर्द असामुल दीन ने बताया कि हमने आगे पशीन जाना था और वहाँ बड़ी कार्रवाई करनी थी। दरअसल पाकिस्तान में दहशतगर्दी की लहर में इजाफे की बुनियादी वजह अफगानिस्तान की सरजमीन पर पनपती दहशतगर्द तंजीमें हैं। अफगानिस्तान दहशतगर्दों की अमाजगाह बन चुका है, जिस पर बैनुल-अक़वामी सतह पर फौरी कार्रवाई की ज़रूरत है। दिफाई माहिरीन के मुताबिक दहशतगर्दों के साथ पाकिस्तान में घुसने वाले ज़्यादातर अफगान शहरी या तो मारे जाते हैं या फिर पकड़े जाते हैं। पाकिस्तान के बार बार शवाहिद देने के बावजूद अफगान अबूरी हुकूमत की खामोशी दरअसल दहशतगर्दों की हिमायत है। प्यारे दोस्तों, यहाँ हमें पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरीना ताल्लुकात को भी समझना होगा। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात को अगर सादा अल्फाज में बयान किया जाए तो ये एक उतार चढ़ाव से भरपूर सफ़र है। दहाइयों से ये दोनों हमसाया ममालिक
پیچیدہ اور اکثر غیر مستحکم تعلقات میں جکڑے ہوئے ہیں، کبھی لڑائی جھگڑے تو کبھی مشکل کے ساتھ ہونے والی جنگ بندی، یعنی یہ سمجھے کہ جیسے ایک طویل خاندانی جھگڑا ہو جس میں نسل در نسل شکایتیں وراثت میں منتقل ہوتی رہیں۔ دونوں ممالک کے اندرونی مسائل مثال کے طور پر عسکریت پسندی، اقتدار کی جنگ اور اس جیسے دیگر مسائل اکثر سرحد پار بھی پھیل جاتے ہیں، جس سے نئی کشیدگیاں جنم لیتی ہیں۔ یہ بالکل اس مقولے جیسا ہے کہ میرے دشمن کا دشمن میرا دوست، مگر یہاں دوست مسلسل بدلتے رہتے ہیں اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ سب ہمیشہ غیر یقینی کیفیت کا شکار رہتے ہیں۔ پاکستان پر افغان گروپس کی حمایت کا الزام لگایا گیا، جبکہ افغانستان نے مختلف اوقات میں ان جنگجوؤں کو پناہ دی جو پاکستان کے خلاف سرگرم تھے۔ یہ محض سرحدی جھگڑا نہیں بلکہ یہ گہری جڑیں رکھنے والا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جو بد اعتمادی اور تاریخی معاملات کے زہریلے امتزاج سے بھرا ہوا ہے۔ سیاسی عدم استحکام دائمی کھانسی کی طرح دونوں ممالک کے لیے مستقل مصیبت بن چکا ہے۔ قیادت کی بار بار تبدیلیوں نے مضبوط سفارتی تعلقات قائم کرنے کو ریت کے کلوں جیسا بنا دیا، جو دلکش تو ہوتے ہیں مگر سیاسی ہلچل کی موجوں سے فوراً مٹ جاتے ہیں۔ ایک دوسرے کے معاملات میں مداخلت کے الزام لگائے جاتے ہیں اور پہلے سے کشیدہ تعلقات کو مزید زہر آلود کر دیا جاتا ہے۔ سرحدی جھڑپیں جو اکثر جانی نقصان کا سبب بنتی ہیں، افسوسناک حد تک معمول بن چکی ہیں اور کشیدگی کو مزید ہوا دے رہی ہیں۔ 2021 میں افغانستان میں طالبان کے اقتدار میں آنے سے قبل الجھے ہوئے تعلقات کی پیچیدگی میں مزید اضافہ ہوا۔ پہلے ہی بہت سی شکنوں والے کپڑے میں ایک اور شکن پڑ گئی۔ پاکستان نے ابتدائی طور پر محتاط انداز میں امید کا اظہار کیا، اس توقع کے ساتھ کہ شاید استحکام واپس آ جائے، مگر یہ امید عارضی خواب ثابت ہوئی۔ حالیہ مہینوں میں جان لیوا سرحدی جھڑپوں میں خطرناک حد تک اضافہ دیکھنے میں آیا، جس نے کشیدگی کو عروج تک پہنچایا۔ اس مسلسل دشمنی کے تباہ کن نتائج ہیں، قیمتی جانیں ضائع ہو رہی ہیں، آبادیوں کو بے گھر ہونا پڑ رہا ہے اور اقتصادی ترقی جمود کا شکار ہے۔ یہ تنازع ایک وسیع تر خطے میں عدم استحکام کی قوت کے طور پر کام کر رہا ہے، ایک ایسا ماحول پیدا کر رہا ہے جو دہشت گردی اور انتہا پسندی کے فروغ کے لیے سازگار ہے۔ یہ ایک تاریک تصویر ہے جو اس حقیقت کی یاد دلاتی ہے کہ حل طلب تنازعات کا انسانی نقصان کتنا سنگین ہو سکتا ہے۔ ایک دیر پا حل تلاش کرنے کی سوچ میں ایک بڑی تبدیلی کی ضرورت ہے۔ پاکستان کی افغانستان میں واخان راہداری پر نظر جمانے کی سرگوشیاں بھی عام ہیں، مگر یہ خیال پاکستان کی دیرینہ خارجہ پالیسی اور اس کی موجودہ اسٹریٹجک ترجیحات کے بالکل برعکس ہے۔ سب سے پہلے تو پاکستان کی خارجہ پالیسی کسی بھی طور پر زبردستی سرحدیں بدلنے کے بالکل خلاف ہے۔ یہ کوئی خفیہ بات نہیں، یہ اس کی داخلی اور بین الاقوامی پالیسی ہے۔ پاکستان کے کسی علاقے کو فوجی طاقت سے ہتھیانے کا تصور اس بنیادی اصول سے براہ راست متصادم ہے۔ یہ پاکستان کی پالیسی میں شامل ہی نہیں۔ پاکستان کا طریقہ کار ہمیشہ سفارتی رہا، لیکن افغان حکومت کا رد عمل اکثر قبائلی نظریات کے زیر اثر لگتا ہے، جس سے مسائل جنم لے رہے ہیں۔ افغان حکومت کو اپنی پالیسی پر نظر ثانی کرنے اور ٹیبل ٹاک سے مسائل حل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ یہ مسئلہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو اور خطے میں امن قائم ہو سکے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو رہتی دنیا تک سلامت اور شاد و آباد رکھے۔ آمین ثم آمین۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ خطے کے حالات سے باخبر رہ سکیں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا، دوستوں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان پائندہ باد۔